أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين۔ اسلامی اور دینی بھائیوں، موجودہ حالات انڈیا کی سچویشن، پیارے وطن ملک ہندوستان کے جو حالات ہیں وہ ہم سے، آپ سے مخفی اور پوشیدہ نہیں ہیں۔ دنیا کے اندر جو حوادث، جو حادثات رونما ہوتے ہیں، پیش آتے ہیں، ان تمام کا تعلق قدر سے ہے، تقدیر سے ہے۔ اور تقدیر یہ ایمان کا چھٹا یعنی آخری رکن ہے۔ اگر کوئی شخص اس کا انکار کرتا ہے تو بالاجماع اہل علم کے اتفاق کے مطابق وہ شخص کافر ہے۔ تقدیر کی کئی قسمیں اہل علم نے ذکر کی ہیں، اور تقدیر یہ اللہ کی قدرت کی دلیل ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، القدر سر من اسرار اللہ، تقدیر یہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے جس کو اللہ سبحانہ و تعالی نے نہ تو کسی نبی مرسل کو بتلایا ہے، نہ تو کسی ملک مقرب یعنی فرشتے سے اس کا ذکر فرمایا ہے، اور نہ ہی کسی ولی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس راز سے متعلق خبریں دی ہیں۔ اللہ رب العالمین اس کائنات کا مدبر ہے، وہی تدبیر کرنے والا ہے، وہی چلانے والا ہے اس کائنات کو۔ سارے اوامر، سارے آرڈرز، سارے احکامات، سارے فرامین اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے نازل ہوتے ہیں اور اس کائنات کے اندر چلائے جاتے ہیں۔ لیکن ان حوادث پر صبر کرنا، اپنے نفس پر کنٹرول کرنا، اپنے نفس کو گھبرانے، جزا فضا کرنے اور اسی طرح پریشان نہ کر کے اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے خاموشی اختیار کرنا، زبان سے شکوہ شکایت نہ کرنا، یہی اللہ رب العالمین کی حقیقی معنوں میں تقدیر پر ایمان ہے۔ انسان تقدیر کے معاملے میں بڑا الجھا ہوا ہے۔ اگر تھوڑی سی تکلیف پہنچتی ہے، پریشانی لاحق ہوتی ہے، شر لاحق ہوتا ہے، فتنہ و فساد کا شکار ہوتا ہے، آزمائش آتی ہے، تو وہ اس پر جزا فضا کرنے لگتا ہے، جیسا کہ رب العزت نے فرمایا ان الانسان خلق ہلوعا، انسان بڑا بے صبرا پیدا کیا گیا۔ اذا مسہ الشر جزوعا، جب اس کو شر لاحق ہوتا ہے، جب تکلیف پہنچتی ہے، جب پریشانی لاحق ہوتی ہے، پریشانی دامنگیر ہوتی ہے، تو اس پر جزا فضا کرنے لگتا ہے، گھبرانے لگتا ہے، پریشان ہونے لگتا ہے، لوگوں کے سامنے بیان کرنے لگتا ہے
लोगों के सामने शिकवा शिकायत रखने लगता है। वइदा मस्सहुल खैरु मनुआ, और जब भलाई पहुंचती है, जब माल मिलता है, जब खैर मिलता है, जब खुशी लाहिक होती है, अल्लाह ने फरमाया मनुआ, तो इंसान खैर के कामों से रोकने वाला बन जाता है। माल मिल गया, रुक गया, नाशुक्रा बन गया। माल आ गया, अब शुक्रगुजारी खत्म। अब तक खूब सब्र कर रहा था और दावे कर रहा था कि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए सब्र करूंगा। बड़े बड़े लंबे चौड़े दावे थे। सबसे पहली सफ में आकर के बैठता था, दुआएं करता था हाथ उठा करके, अल्लाह इस मुसीबत को दूर कर दे, तेरी इबादत करूंगा, शुक्र अदा करूंगा तेरे लिए। लेकिन जैसे ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसे वो चीज़ अता कर दी जिसको उसने मांगा था अल्लाह रब्बुल आलमीन से, फिर वही पुरानी हालत जिस पर वो पहले था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तकदीर पर ईमान रखने की एक हालत ये जिक्र की है कि बंदा जो हवादिस, जो हादिसात, जो वाक़यात, जो खतरे इस दुनिया के अंदर रूनमा होते हैं, उन पर यह कहते हुए ईमान ले आए कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जानिब से है और उस पर सब्र करें। यही असल तकदीर पर ईमान रखें। आज जो हादिसात रूनमा हो रहे हैं हिंदुस्तान के अंदर, हिंदुस्तान से पहले सीरिया के अंदर, उससे पहले तुर्किया के अंदर, उससे पहले फलस्तीन के अंदर, उससे पहले बर्मा के अंदर, बांग्लादेश के अंदर, गरज ये के न्यूजीलैंड के अंदर, ये तमाम के तमाम जो हादिसात रूनमा हुए, जो पेश आए बिलखुसूस मुसलमानों के साथ जो वाक़यात पेश आए, जो हादिसात पेश आए, जो हवादिस पेश आ रहे हैं, ये सारे के सारे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जानिब से है और इनको अहले इल्म के नज़दीक क़दरुल्लाह के नाम से याद किया जाता है कि अल्लाह की तकदीर पर ईमान रखना। अस्सब्रु अला अक़दारिल्लाह, अल्लाह ने जो तकदीरें लिखी हुई हैं उन पर सब्र करना हादिसात की शक्ल में। इसलिए अहले इल्म ने कहा है कि सब्र की दो किस्में हैं, एक सब्र इख्तियारी है और एक सब्र इज़्तिरारी है। सब्र इख्तियारी जिसमें आपको इख्तियार होता है कि अगर कोई औरत आपको गलत काम की तरफ बुलाए और आप उस पर सब्र करते हुए इस औरत के फितने से बच करके खुद को बचा करके उससे दूर रख लें, जैसा कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किया था। जब राइल ने, जिसको जुलेखा कहा जाता है, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को गलत काम पर आमादा किया था तो उन्होंने उस पर सब्र किया था। ये सब्र इख्तियारी है, इसमें आदमी का अपना इख्तियार होता है कि अल्लाह ने मना किया है लिहाजा इस पर रुकना वाजिब है। एक होता है सब्र इज़्तिरारी, मजबूरन आपको सब्र करना है। अचानक आपके खेत में आग लग गई, कोई नहीं है बचाने वाला, वो अल्लाह की तरफ से कुदरती आफत है। अचानक आपके घर के अंदर जलजला पैदा हो गया, मकान धस गया, जमीन दोज हो गया और सारी की सारी जो दौलत थी वो जमीन के अंदर तहस नहस हो गई, जमी बोस हो गई, कोई नहीं बचाने वाला है। ये सब्र इज़्तिरारी है, मजबूरन आपको सब्र करना है क्योंकि ये आसमानी मुसीबत है। अचानक आसमान से बिजली गरजी, बिजली गिरने की वजह से आपकी पूरी बस्ती जल गई। ये सब्र इज़्तिरारी है, आपको यहां पर मजबूरन सब्र करना है क्योंकि इसमें किसी की नहीं चलती। ये आसमानी आफत है, आसमानी मुसीबत है जो इंसान को लाहिक होती है। आज हरियाणा के अंदर जो मुसीबत लाहिक हुई, इससे पहले मणिपुर के अंदर जो मुसीबतें लाहिक हुई और मुसलमानों ने उनको झेला, कौन है उनको बचाने वाला? कोई नहीं है बचाने वाला सिवाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से। ये हवादिस, ये वाक़यात, ये हादिसात जो रूनमा होते हैं, ये सारे के सारे सब्र इज़्तिरारी पर दलालत करते हैं कि आपको यहां मजबूरन सब्र करना है। लेकिन सब्र करने के साथ साथ आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो शरीयत के अंदर उसूल दिए हैं, ज़ाब्ते दिए हैं, कवानीन दिए हैं, जो लौ दिए हैं, वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लौ के मुताबिक, कवानीन के मुताबिक, उसूलों के मुताबिक, ज़वाबित के मुताबिक आपको उन सब
کو ماننا ہے۔ اسی طرح جو انڈین لا ہے، جو ہمارے ہندوستانی قوانین ہیں مسلمانوں کے رہنے کے لیے، جو 1947 میں جب دیش آزاد ہوا تھا اور اس سے پہلے 1865 کے اندر جب انگریزوں نے اس حکومت پر قبضہ کیا تھا، بنگال سے یہ انگریز داخل ہوئے تھے، یہ شاطر بدماش جب بنگال کی طرف سے داخل ہوئے تھے اور انہوں نے ہندوستان پر قبضہ کیا تھا، انڈیا پر قبضہ کیا تھا، اور قبضہ کر کے مسلمانوں کو تکلیفیں دی تھی، مسلمانوں کو تہس نہس کرنے کی کوششیں کی تھی، مسلمانوں کو فرقوں میں بانٹنے کی کوششیں کی تھی، مسلمانوں کو لڑانے کی کوششیں کی تھی، اور نتیجہ یہ ہوا کہ صادق پور جو پٹنہ کے اندر ایک محلے کا نام ہے، عظیم آباد جو شہر کا نام ہے، وہاں کے علماء نے اپنی جانوں کو قربان کیا، اپنے مالوں کو قربان کیا۔ یہ سب آسمانی تکلیفیں تھیں۔ یہاں پر بھی صبر کرنا صبر اضطراری تھا کہ کسی کے اختیار میں نہیں تھا کہ کب آ کر کے دشمن آپ پر حملہ کر دے اور آپ کو پتہ بھی نہ چلے۔ اس کا تعلق بھی صبر اضطراری سے، مجبوراً آپ کو صبر کرنا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، صبر کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو شریعت کے اندر کچھ اصول بتائے ہیں، کچھ ضوابط بتائے ہیں کہ اگر آپ پر کوئی مصیبت نازل ہو جائے تو آپ کو کیا کرنا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو، اے اللہ کی ذات پر یقین رکھنے والو، استعینوا بالصبر والصلاۃ، لوگوں نماز کے ذریعہ سے مدد مانگو، لوگوں صبر کے ذریعہ سے مدد مانگو۔ اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے جس چیز کا استعمال کیا ہے میرے بھائیو وہ صبر ہے۔ آپ پر کبھی بھی کسی وقت بھی مصیبت نازل ہو سکتی ہے، آپ کبھی بھی کسی حادثے کے شکار ہو سکتے ہیں، لیکن ان حوادث میں آپ کو اللہ رب العالمین کی ذات کے لیے صبر کرنا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو صبر کے ذریعہ سے اللہ سے مدد مانگو۔ اس لیے اہل علم نے ذکر کیا ہے کہ صبر یہ اللہ کی عبادت ہے، اور اللہ نے صبر کو نماز سے جوڑا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ نماز کو قائم کرنے والا حقیقت میں وہ ہوگا جو صبر کرنے والا ہو، اور یہی صبر علی الطاعہ ہے اہل علم کے نزدیک۔ اطاعت و فرما برداری پر صبر کرنا، تو اطاعت و فرما برداری پر نماز کے لیے وہی شخص صبر کر سکتا ہے جو حقیقی معنوں میں صابر ہوگا اور اللہ رب العالمین کے لیے صبر کرنے والا ہو۔ لیکن میرے بھائیوں، ہمارے دعوے بڑے بڑے ہیں، بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، ہم لوگ مسلمان ہیں۔ مسلمان کاہے کے ہیں میرے بھائیوں؟ کس چیز کے لیے مسلمان ہیں؟ مسجدیں ہماری ویران، کبھی ہماری بابری مسجد کو شہید کیا جاتا ہے، کبھی کسی دوسری مسجد کو شہید کیا جاتا ہے، پھر بعد میں ہم سڑکوں پہ احتجاج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، مظاہرات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اسٹرائک کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیکن ایسی اسٹرائک کا کیا فائدہ؟ ایسے احتجاجی مظاہروں کا کیا فائدہ کہ جب مسئلہ تھا حل کرنے کا تب آپ نے حل نہیں کیا، اور جب وہ ہاتھ سے نکل گیا تو ایسی صورت میں آپ اب اس کا حل تلاش کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، ایسی صورت میں آپ کو کوئی بھی حل ملنے والا نہیں ہے الا ماشاء اللہ۔ لہذا میرے بھائیوں، آج انسانوں کے اوپر جو ظلم و استبداد، جو ظلم و استبداد اور ظلم و بربریت کے جو پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، دراصل ان کے پیچھے ہمارے اپنے گناہ ہیں۔ ایک شخص ہیں یونس بن عبید المکی، سلف میں سے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک شخص کو بڑی کھیتی سے نوازا تھا، بہت بڑا کھیت تھا اس کا، اور وہ خوش رہتا تھا، اللہ کا شکر گزار بھی تھا، لیکن کبھی ایسا ہوا کہ اس کا ایمان تھوڑا کمزور پڑا اور وہ گناہ میں ملوث ہو گیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی پوری کھیتی کو آگ کے حوالے کر دیا، پوری کی پوری کھیتی جل گئی۔ اس کے بعد جب وہ لوگ اس کے پاس تعزیت کے لیے پہنچے تو شخص نے کہا کہ دراصل یہ میرے ظلم کی وجہ سے ہے، میرے گناہ کی وجہ سے ہے، اور گناہ کی سزا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے عطا کی ہے کہ میرے مال کو برباد کر کے رکھ دیا۔
याद रखिए मेरे भाइयों, जो भी आपको तकलीफ लाहिक होती है, जो भी आपको परेशानी लाहिक होती है, जो भी आपको मुसीबत लाहिक होती है, दरअसल मेरे भाइयों ये आपके अपने करतूत की वजह से है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया वमा असाबकुम मिन मुसीबा फबिमा कसबत ऐदीकुम, ऐ लोगों जो भी तुमको मुसीबत लाहिक होती है, जो परेशानी तुम्हें पहुंचती है, ये तुम्हारे करतूत की वजह से है, ये तुम्हारे अमाल के नतीजे में है, जो तुम खराब अमाल करते हो। इसलिए अल्लाह ने कुरान में फरमाया ज़हरल फसादु फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदिन नास, कि आज पूरी दुनिया के अंदर देख लीजिए, चाहे खुशकी हो, ऑल यूनिवर्स के अंदर देख लीजिए, ऑल वर्ल्ड के अंदर देख लीजिए, आप जिस बस्ती के अंदर भी अगर आग लगाई जाती है, जिस बस्ती के अंदर भी बम धमाके होते हैं, जिन बस्तियों के अंदर मानो दौलत को ज़ाय किया जाता है, जिन बस्तियों को हलाको बर्बाद किया जाता है, वहां की आवाम को मेरे भाइयों हलाक किया जाता है। उसकी असल वजह, अल्लाह की कसम, उसकी असल वजह यही है कि इंसान के करतूत हैं, इंसान के अमाल हैं। इंसान ने अपने करतूतों की वजह से, इंसान ने अपने अमाल की वजह से वो सारी चीजें बुलाई हैं, उन सारी चीजों को दावत दी है कि जिसको उसको नहीं देना चाहिए था, यानी वो मुसीबत, वो परेशानी, वो तकलीफ, वो शर, वो फितना, वो फसाद, वो आजमाइश, ये सारी की सारी हमारे जुल्म की वजह से कि हम एक दूसरे पे जुल्म करते हैं। अल्लाह को ये चीज नागवार होती है और फिर आसमान से मुसीबत नाजिल करता। इसलिए शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि अगर मुसलमान जालिम है, बहुत अहम बात है, मुसलमान जालिम है और काफिर आदिल है, मुंसिफ है, अगर मुसलमान जालिम है, ज्यादती करने वाला है, और काफिर मुंसिफ है, आदिल है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला काफिर की मदद फरमाता है क्योंकि उसके अदल पाया जाता है, मुसलमान की मदद नहीं फरमाता उस हालत में क्योंकि वो जुल्म करता है। जुल्म की वजह से अल्लाह मुसलमान की भी मदद नहीं करता। आज देख लीजिए, आज परेशान है लोग, आज मीडिया को बकते हैं हम लोग, बिला शुक बकना चाहिए, है वो इस लायक, उन्होंने जो कुछ किया बिला शक व शुबा वो गलत है और गलत होना भी चाहिए। उन्होंने मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान फसादात कराने की कोशिश की और काफी हद तक वो कामयाब रहे। लेकिन मेरे भाइयों याद रहें, सिर्फ और सिर्फ इस मामले में मीडिया जो है, मीडिया की गलती नहीं है, गलती आपकी भी है, हमारी है, मुसलमान भाइयों की है, मुसलमान बुजुर्गों की है, मुसलमान औरतों की है, मुसलमान लड़कियों की है, सबकी गलती है इसमें। और गलती क्या है? हमारे दरमियान गुनाहों का एक रेला है। नमाज कौन पढ़ता है? कौन नमाज पढ़ता है? अल्लाह वाले बेचारे 10-20 लोग फजर में आपको मिलेंगे, अल्लाह वाले। याद रखिए, जो फजर में मिलेगा इंशाअल्लाह वो दीगर नमाजों में रहेगा इंशाअल्लाह। लेकिन बाकी देख लीजिए कौन नमाज पढ़ता है। किसी ने कहा आठिया खाटिया 360 है, वही मसला है हमारा। जुमा के दिन आ गए, ईदैन के दिन आ गए, और किसी के करीबी की मैयत हुई, किसी रिश्तेदार की मौत हुई, उसके जनाजे में शरीक हो गए, बस खत्म, इस नाम के मुसलमान हैं। और फिर कहते हैं कि हमारे भाइयों को मारा जा रहा है। कोई कहता है हमारे भाइयों को ट्रेन में मारा गया, कोई कहता है हमारे भाइयों को हरियाणा में मारा गया, कोई कहता है हमारे भाइयों को मणिपुर में मारा गया, कोई कहता है हमारी बहन की इज्जत लूटी गई, कोई कहता है इज्तिमाई इस्मत दरी की गई हैदराबाद के अंदर। सब अपनी अपनी गाएंगे, लेकिन कभी किसी ने गौर व फिक्र किया ही नहीं कि ये सब हादसात क्यों होते हैं। मेरे भाइयों, इनके पीछे वजह क्या है, सबब क्या है, उस पर भी आप गौर व फिक्र कीजिए मेरे भाइयों। और उसकी वजह क्या है? लतुबलवुन्न फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम, ऐ लोगों तुम्हारी आजमाइश होगी। अल्लाह ने कुरान मुकद्दस में फरमाया लतुबलवुन्न फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम, ऐ लोगों तुम्हारी आजमाइश की जाएगी, तुम्हें फितने में मुब्तला किया जाएगा। ऐ लोगों तुम्हारी आजमाइश हम करेंगे, तुम्हारे मालों के जरिया से तुम्हारे मालों को तहस नहस कर दिया जाएगा। बुलडोजरों के जरिया से 700 मुसलमानों को बेघर कर दिया गया, उनके घरों को तबाह बर्बाद कर दिया गया, उनके मालो दौलत को बर्बाद कर दिया गया। ऐ लोगों
اللہ نے قرآن میں یہ پہلے ہی ذکر کر دیا ہے، تمہاری آزمائش تمہارے مال کے ذریعہ سے ہوگی، وَأَنفُسِكُمْ تمہاری جانوں کو ہلاک کر کے اللہ تمہیں آزمائے گا۔ میرے بھائیوں، جب یہ فسادات اس کائنات کے اندر رونما ہوتے ہیں، جب خاص طور پہ ہم ملک ہندوستان کے باشندے ہیں، ہم ملک ہندوستان کے باسی ہیں، یہ ہمارا پیارا وطن ہے، ہمارے علماء اہل حدیث نے اس ملک کی آزادی میں حصہ لیا تھا، صادق پور کے علماء نے حصہ لیا تھا، جن کو کالے پانی کی سزائیں دی گئیں، جن کو خنزیر کی سوروں کی کھالوں میں بند کر کے مارا گیا تھا۔ لوگوں، تم نے اپنے علماء اہل حدیث کی ان قربانی کو یاد نہیں کیا ہے۔ آج سنو میرے بھائیوں، ان کو بیچاروں کو درختوں کے اوپر لٹکا کر کے پھانسی دی گئی، ان کو درختوں کے اوپر پیروں کو اوپر باندھا گیا اور سروں کو نیچا کر کے ان کے گردنوں کو کاٹ دیا گیا۔ میرے بھائیوں، یہ ساری کی ساری قرآن کی اس آیت میں موجود ہے۔ اللہ نے اشارہ کیا تمہاری آزمائش تمہارے مال و دولت کے ذریعہ سے ہوگی، وَأَنفُسِكُمْ تمہارے علماء کو کاٹ دیا جائے گا، تمہارے علماء کو شہید کر دیا جائے گا، تمہارے مسلم بزرگوں کو شہید کر دیا جائے گا، جانوں کے ذریعہ سے آزمائے گا۔ اور آج آزما رہا ہے اللہ، آزما رہا ہے اللہ میرے بھائیوں، اور اس آزمائش کے ذریعہ سے اللہ سبحانہ و تعالی مومنوں کے درجات کو بلند کرتا ہے اور کافروں کو سزائیں دیتا ہے۔ جو کافر ہوئے، قتل کیے گئے، وہ سب جہنمی، اور الحمدللہ مسلمان جو شہید کیے گئے، ہم اللہ سے امید کرتے ہیں انشاءاللہ وہ جنت میں ہوں۔ تو اللہ نے یہ پہلے کہہ دیا تمہاری آزمائش ہوگی، مال و دولت میں کمی کر کے، مال و دولت کو ہم برباد کر دیں گے، جان و مال کو ہم برباد کر کے رکھ دیں گے۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ تاکہ ہم تمہیں آزمائیں، پرکھیں، جانچیں۔ ہاں، کس لیے؟ لَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تاکہ اللہ ان سچے لوگوں کو جان لے اور جھوٹے لوگوں کو جان لے، کون سچا ہے، کون واقعی مسلمان ہونے کا دعوے دار ہے اور کون مسلمان ہونے کا دعوے دار نہیں۔ اللہ جاننا چاہتا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے کیا فرمایا وہ بھی سنیں، وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اللہ نے فرمایا او لوگو تم سنو گے، تم ضرور سنو گے۔ کیا سنو گے؟ تکلیفوں کو سنو گے، تمہیں تکلیفیں پہنچیں گی، تمہارے کانوں کو تکلیفیں پہنچیں گی۔ من الذین اوتوا الکتاب، اہل کتاب کی جانب سے، یہودی تمہارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیں گے، برا بھلا کہیں گے۔ ایک مسلمان کو تکلیف ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے؟ اگر واقعی وہ مسلمان ہے اور اس نے سنا ہے کہ امام رحمت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کسی فرانسی خبیث نے اگر گستاخی کی ہے، چاہے وہ کسی بھی شکل میں ہندوستانی کوئی ہندو ہو، اس نے اگر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے تو ایک مسلمان برداشت نہیں کرتا ہے میرے بھائی، اور کرنا بھی نہیں چاہیے۔ اور اہل علم نے اس بات کو لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص جانتا ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نے گالی دی ہے اور وہ اس کا دفاع کرنے کے لیے اٹھ کھڑا نہیں ہوتا ہے یا اپنے دل میں کم سے کم اس کو برا نہیں جانتا ہے، تو اہل علم نے کہا ہے ایسا آدمی ضروری ہے کہ وہ اپنے ایمان میں غور و فکر کرے، کہیں وہ منافق تو نہیں ہو گیا ہے، کہیں وہ کافر تو نہیں ہو گیا ہے۔ تو اللہ نے وہی ذکر کیا ہے کہ لوگوں تمہیں تکلیفیں سننا پڑیں گی اہل کتاب کی جانب سے، یہودیوں کی جانب سے، نصرانیوں، عیسائیوں، کرسچنز کی جانب سے، اور اللہ نے فرمایا وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، اور مشرکوں کی جانب سے تمہیں تکلیفیں سہنا پڑیں گی۔ جی ہاں، بدھسٹ تمہیں تکلیف دیں گے، ہندو تمہیں تکلیف دیں گے، کفار تمہیں تکلیف دیں گے، مشرکین تمہیں تکلیف دیں گے، ملحدین تمہیں تکلیف دیں گے، دہریت پسند تمہیں تکلیف دیں گے، اتھیسٹ تمہیں تکلیف دیں گے، یہ سارے کے سارے کفار و مشرکین تمہیں تکلیفیں پہنچائیں گے۔ اور میرے بھائیو آج دیکھ لیجئے، آج بیچارہ مسلمان صرف بیچ میں کھڑا ہوا ہے، باقی چاروں طرف سے حملہ ہو رہا ہے اس پر، ادھر کفار، ادھر مشرکین، ادھر ملحدین، اور ادھر خود مسلمانوں کے فرقے، چاہے وہ شیعہ ہوں، روافض ہوں،
چاہے وہ صوفی ہوں، چاہے وہ خارجیت کے فتنے ہوں، یہ سارے کے سارے فتنے ایک اہل حدیث، ایک سچے عقیدے والے آدمی کی طرف تیر لے کر کے کھڑے ہوں اور چاہتے ہیں کہ کب اپنے کمان سے تیر چلائیں۔ تو اللہ نے یہ قرآن میں ذکر کیا ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ تکلیفیں پہنچیں گی آپ کو، لیکن اللہ نے آگے کیا وہ دیکھیے، اللہ نے فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اے لوگو اگر تم صبر کرو، وَتَتَّقُوا، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ کا تقوی اختیار کرو گے، لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، اے لوگو تمہیں ان کی چالیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائیں گی۔ یہ اندر بیٹھ کر کے کبھی دہلی کے اندر میٹنگیں کریں گے، سنا ہوگا، ابھی کچھ روز پہلے دہلی میں میٹنگ ہوئی تھی، ہاں بجرنگ دل کی میٹنگ ہوئی تھی، شیو سینا کی میٹنگ ہوئی تھی، ہاں سب کی میٹنگیں ہوئی ہیں اور سب آپ کے خلاف۔ کون ہے آپ کے ساتھ؟ کون ہے آپ کے ساتھ؟ بتائیے میرے بھائیوں، مجھے بتاؤ، مسلمانوں سنو، آج کان کھول کر سن لو، کوئی بھی نہیں ہے تمہارے ساتھ۔ لا یضرکم کیدہم شیئا، ان کی تکلیفیں، ان کی چالیں، ان کی سازشیں تمہیں کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتی، شرط یہ ہے کہ صبر کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو۔ آج ڈر ختم ہے اللہ کا، تو آج کفار کا ڈر ہمارے دلوں میں داخل ہو گیا ہے۔ کبھی وہ وقت تھا کہ مسلمان جب نکلتا تھا تو کافر سائیڈ ہو جاتا تھا، آج یہ وقت ہے کہ وہ بھی سڑک سے نکلتے ہیں اور ہم سائیڈ ہو کر کے گزرتے ہیں۔ دیکھا ہوگا، اب تو دیکھ ہی رہے نا، خوش ہیں نا آپ اس چیز کو لے کر کے؟ کیوں خوش ہیں ہم؟ کیوں خوش ہوں ایسی چیز کو لے کر کے کہ جس کی اصل وجہ کوئی اور نہیں، ہم ہیں۔ لا یضرکم کیدہم شیئا، ان کی سازشیں تمہیں اسی وقت نقصان نہیں پہنچائیں گی جب تم اللہ کے لیے صبر کرو گے اور اللہ سے ڈرو گے۔ میرے بھائیوں، اللہ کا ڈر پیدا کرو اپنے دلوں کے اندر، صبر کرو میرے بھائیوں۔ صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ گھر میں چپکے سے بیٹھے رہو، نہیں، یہ مقصد نہیں ہے صبر کرنے کا۔ صبر کا مقصد یہ ہے کہ اپنی قوت کو بھی تیار کر کے رکھو، اپنے نفس پر کنٹرول کرو۔ آج حالات ایسے ہیں، ہم غیروں کی بات کیوں کہیں، ہمیں اپنوں نے تکلیفیں دی ہیں، ہمیں اپنوں نے تکلیفیں دی ہیں۔ جلوس نکلتے ہیں میرے بھائی، جب ادھر سے جلوس نکلیں گے تو ادھر سے بھی ظاہر سی بات ہے وہ آئیں گے، اور پھر کیا ہوتا ہے، دنگا ہو جاتا ہے۔ کچھ اوباش، کچھ بدماش قسم کے لوگ ہوتے ہیں، کچھ دنگائی ہوتے ہیں، وہ دونوں کے اندر پھوٹ ڈالنے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں اور وہ چپکے سے نکل جاتے ہیں، پھوٹ ڈال کر کے، پتھر بازی کر کے نکل جاتے ہیں۔ اب بیچارے جو غریب طبقے کے مسلمان ہیں وہ پس کر کے بیچ میں ختم ہو جاتے ہیں۔ یہی حال ہے۔ آج ہماری آواز حلق سے نیچے ہے، آج ہماری آواز حلق سے اوپر آ ہی نہیں رہی ہے، کیونکہ ہم بزدل ہو گئے میرے بھائی۔ ہمیں خوف ہے کفار کا، ہمیں خوف ہے مشرکین کا، اور اس کی وجہ یہی ہے، اللہ کی قسم اس کی وجہ یہی ہے میرے بھائیو، ہم نے اللہ کے لیے صبر کرنا چھوڑ دیا، ہم نے اللہ کے لیے تقوی اختیار کرنا چھوڑ دیا، ہم نے اللہ کا جو خوف تھا ہمارے لیے ان کے دلوں میں، کفار کے دلوں میں، آج وہ سب خوف ختم ہوتا چلا گیا۔ آج وہ نڈر ہیں، آج مسلمان بزدل ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے، صبر نہیں، تقوی نہیں، نماز نہیں، روزہ نہیں، صدق و صفا نہیں، اب ایک دوسرے سے محبت نہیں، سب ایک دوسرے سے چپکلش کرتے ہوئے پھر رہے ہیں۔ ایک دوسرے کے تئیں اتنی نفرت ہے ہمارے دلوں میں، اتنی نفرت ہے کہ کم موقع ملے تلوار سے اس کی گردن اڑا کے رکھ دو۔ یہ یاد ہے، برا لگتا ہوگا میری باتوں کا، لیکن ذرا آج جا کر کے رات میں جب سوئیں گے تو جا کر کے سوچئے گا کہ حقیقت میں یہ ایسے حالات، یہ ایسی سچویشن کیوں پیدا ہو رہی ہے؟ وجہ کیا ہے میرے بھائیوں؟ اس کی وجہ قرآن نے خود ذکر کی ہے کہ تمہارے اوپر جو آزمائشیں آئیں گی یہ اللہ کی جانب سے ہوں گی، لیکن شرط یہ ہے کہ تم اللہ کے لیے صبر کرتے رہو، اللہ کے لیے تقوی اختیار کرتے رہو۔ میرے بھائیوں، یہ تکلیفیں کوئی نئی تکلیفیں نہیں ہیں، یہ وہی تکلیفیں ہیں جو امام رحمت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آج سے 1450 سال پہلے پہنچی تھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ میں سجدہ ریز ہیں، نماز ادا کر رہے ہیں۔ ابو جہل کہتا ہے اے لوگوں، کون ہے جو محمد الرسول اللہ کی گردن پر جا کر کے فلاں قبیلے کے اندر اونٹ ذبح ہوا ہے، اس اونٹ کی اوجڑی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن پر لے کر جا کر کے ڈال دے۔ او لوگوں، یہ کوئی نئی تکلیف نہیں ہے، یہ تکلیف تو امام رحمت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
वसल्लम को भी दी गई थी। अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक बदबख्त उठता है और कहता है मैं फला कबीले के अंदर जाऊंगा, मैं फला कबीले के अंदर से ऊंट की ओजड़ी ला करके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन पर ला करके डालूंगा। वो गया, ऊंट की ओजड़ी लेकर के आया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा रेज हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहदहु ला शरीक को सजदा कर रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकता ज़ात को सजदा कर रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिर्क को, कुफ्र को मिटाने के लिए आने वाली शख्सियत, अल्लाह के लिए सजदा रेज है। पेशानी अल्लाह के लिए झुकाई हुई है, माथा अल्लाह के लिए झुकाया हुआ है, नाक अल्लाह के सामने रख ली जा रही है। एक वक्त आया, ऊंट की ओजड़ी लेकर के इमाम रहमत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन पर ला करके उसी हालत में डाल देता है। या अल्लाह, तुम्हारे नबी को ऐसा सता गया है, तुम्हारे नबी ने कैसे सब्र किया है उस रसूल ने कि जिसके बारे में फरिश्ते ने आकर के कहा था, ऐ अल्लाह के रसूल इजाजत दीजिए, मैं पहाड़ का फरिश्ता हूं। जब ताइब में तकलीफ पहुंची थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था फरिश्ते ने, मैं पहाड़ों का फरिश्ता हूं, इजाजत दीजिए दोनों पहाड़ों को इन बदबख्तों के ऊपर ला करके डाल दूं और उनको पीस करके रख दूं। लेकिन नबी रहमत ने क्या फरमाया था, अल्लाहुम्मा फ़िर लिक़ौमी फ़इन्नहुम ला यअलमून, ऐ अल्लाह मेरी कौम को बख्श दे, ये मुझे जानते नहीं। अल्लाह, ये है तुम्हारा नबी। भूल गए अपने नबी को, भूल गए अपने नबी की तकलीफों को, भूल गए अपने रसूल के सब्र को। उक़बा बिन अबी मुआयद ये बदबख्त था, कौम का ऊंट की ओजड़ी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन पे ला के डाल देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ नहीं पाते हैं, इतनी भारी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सर को उठा नहीं पाते हैं। हाय बाबा की लख्त जिगर फातिमा ने देखा, बाबा के टुकड़े ने फातिमा ने देखा, लोगों मेरे अब्बा को मार रहे हो, मेरे अब्बा को सता रहे हो। अरे मेरा अब्बा क्या कहता है, मेरा अब्बा सिर्फ इतना कहता है कि लोगों अल्लाह की इबादत करो। मेरा अब्बा सिर्फ इतना कहता है लोगों अल्लाह के लिए उठ खड़े हो जाओ। मेरा अब्बा सिर्फ इतना कहता है कि लोगों अल्लाह की इबादत करो। मेरा अब्बा सिर्फ इतना कहता है कि लोगों वहदहु ला शरीक की इबादत करो। आज तुम मेरे अब्बा को तकलीफें दे रहे हो, आज तुम मेरे बाबा को मार रहे हो। मुसलमानों कहाँ है तुम्हारे दिल? जिस नबी ने तुम्हारे लिए तकलीफों को सहा है, जिस नबी ने तुम्हारे लिए सब्र किया है, वो नबी आज इतना परेशान है कि उसकी बेटी परेशान होकर के कहती है मेरे अब्बा को न सताओ। ये वो अब्बा है कि जिसको रब्बुल इज्जत ने अपने लिए मेराज बुलाया है। ये मेरा वो अब्बा है कि जिसको रब्बुल इज्जत ने नमाज का तोहफा अता किया है। ये मेरा वो अब्बा है कि जिसने इसके नवासों को जन्नतियों का सरदार करार दिया है। ये मेरा वो अब्बा है कि जिसने उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ज़ुन्नूरैन बना दिया है। अल्लाहु अकबर। इमाम रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा आई, ऊंट की ओजड़ी को हटाया अब्बा जान के गर्दन से, अब्बा जान के गले से मेरे भाइयों, और उस पर इतना रोई। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ऐ काश के मैं जो उस वक्त ताकत होती कि मैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन से उस ऊंट की ओजड़ी को हटा सकता था। मेरे भाइयों परेशान थे बेचारे, लेकिन सब्र किया अल्लाह के लिए। किसके लिए? अल्लाह के लिए। लोग अल्लाह के लिए सब्र करो। लिल्लाह फिल्लाह, मैं तुम्हें अल्लाह का वास्ता देता हूँ। मैं अपने बुजुर्गों को, अपने नौजवान भाइयों को, तमाम मुसलमानों को अल्लाह का वास्ता देता हूँ। और अल्लाह का वास्ता सबसे बड़ा है। मुसलमानों अल्लाह के लिए उठ खड़े हो जाओ, अल्लाह के लिए एक हो जाओ, उसकी तौहीद को साबित करो, नमाज कायम करो, एक दूसरे से मोहब्बत को कायम करो, नफरतों को खत्म कर दो। अल्लाह की कसम पता नहीं कब तुम्हें मौत का फरिश्ता आकर के दबोच ले और तुम जाकर के चलते बनो। ये रिश्तेदार कुछ नहीं काम आएंगे। ये जिसको तुम कल अपना बेटा कहते थे, ये जिसको तुम अपना कल लख्ते जिगर मानते थे, ये बेटी, ये भी आपके लिए क्या कहेगी जब आपकी रूह को आपके जिस्म से खींच लिया जाएगा? तो क्या कहेगी? जाओ इसको फेंक करके आओ, यानी इसको जाकर के दफन करके आओ, इसको मिट्टी के नीचे दबा के आ जाओ। मेरे भाइयों कोई काम नहीं आएगा, कम से कम तौहीद काम आएगी।
कम से कम तौहीद काम आएगी, वही तौहीद के जिसके लिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़े हैं, वही तौहीद जिसके लिए अबू बकर लड़े हैं, वही तौहीद जिसके लिए उमर को शहीद किया गया, वही तौहीद जिसके लिए उस्मान को शहीद किया गया, वही तौहीद जिसके लिए हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को माह मुहर्रम 10 मुहर्रम को करबला के अंदर शहीद किया गया। मेरे भाइयों, ये वो लोग हैं जो सिर्फ और सिर्फ तौहीद की खातिर शहीद हुए और इन्होंने सब्र किया अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, इन्होंने सब्र किया तौहीद के लिए, इन्होंने सब्र किया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। व इन तस्बिरू व तत्तकू ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शैया, लोग सब्र करोगे, अल्लाह के लिए तकवा इख्तियार करोगे तो इनकी साजिशें तुम्हें कुछ नुकसान नहीं पहुंचाएंगी। मेरे भाइयों, इसलिए जो हालात हैं, आखिर में सबसे गुजारिश है कि हिंदुस्तान की जो हालात हैं, हिंदुस्तान की जो सिचुएशन है, उसके लिए अल्लाह से खुसूसी तौर पर दुआएं करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर अमन व अमान कायम कर दे। इलाहुल आलमीन हमारे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर जो परेशान हाल हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी परेशानियों को दूर कर दे। मेरे भाइयों, याद रखना, कल को अबू बकर शहीद हुआ, कल को ज़ैद शहीद हुआ, कल को मोहम्मद शहीद हुआ, कल को फला अब्दुल्ला शहीद हुआ, कल को फला रफ़ीक शहीद हुआ। ये सब शहीद हो रहे हैं, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि हमारी और आपकी बारी आ जाए। इससे पहले कि हमारी और आपकी बारी आ जाए, अल्लाह के लिए बन जाओ मेरे भाइयों, अल्लाह के लिए एक हो जाओ। कम से कम जब तुम्हारा खून बहेगा, कम से कम जब तुम्हारी गतरें कटेंगी, कम से कम जब तुम्हारा लहू निकलेगा, कम से कम ये जमीन जब लालाजार होगी तुम्हारे खून से, तो कम से कम रब्बुल इज्जत के सामने कह दोगे, रब कहेगा क्या लेकर के आए हो? कहोगे अल्लाह तेरी राह में सब्र करते हुए गर्दन कटा दी थी। ये सबसे बड़ी दौलत है मेरे भाइयों। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करो, इलाहुल आलमीन हमारे मुल्क हिंदुस्तान की हालत को बेहतर बना दे। इलाहुल आलमीन जो हम पर जुल्म बर्बरियत कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो जुल्म इस्तिबदाद के ज़रिया से मुसलमानों को लड़ाना चाहते हैं, फसादात करना चाहते हैं, इलाहुल आलमीन तू उनको पकड़ ले, अल्लाह तू उनको गिरफ्त में ले ले, अल्लाह तू उनकी साजिशों को तोड़ मरोड़ दे, अल्लाह रब्बुल आलमीन तू उनके जहनों की फिक्र को बर्बाद कर दे, इलाहुल आलमीन तू उन पर अपना अज़ाब मुसल्लत फरमा दे। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।